अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। डॉक्टर ग़ुलाम मुश्तबा आपको एक बार फिर डॉट डाइवर्सिटी में खुशामदीद अर्ज़ करता है। दोस्तों, आज हम खौफ के बारे में बात करेंगे। खौफ किस तरह से हमारी ज़िंदगी में किरदार अदा करता है, आखिर ये खौफ आता कहाँ से है और आखिरकार इस खौफ को हम कैसे काबू में ले आएँ। तो दोस्तों, आपने ये देखा होगा कि हम में से सब लोग, मैं भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी चीज़ से डरता ज़रूर हूँ। आप भी किसी ना किसी चीज़ से डरते ज़रूर होंगे। मिसाल के तौर पर काफ़ी सारे लोग हैं जो पानी से डरते हैं, काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो साइकिल चलाने से डरते हैं, काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो बीमार होने से डरते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जो फेल होने से डरते हैं, काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो मुख्तलिफ एनिमल से डरते हैं। सपोज़ कुछ लोग ऐसे हैं जो चुपकली से डरते हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो सांप से डरते हैं। तो इस तरह से ये जो खौफ है उसकी जो है डिफरेंट इंटेंसिटी लोगों में पाई जाती है और हर इंसान के दिमाग में जो है मुख्तलिफ़ किस्म का खौफ पाया जाता है। अब एक साइकोलॉजी में एक टर्म होता है फोबिया। तो फोबिया हम उसको कहते हैं जो अनयूजुअल फियर होता है। एक होता है कि एक मिसाल के तौर पर आपको ये खौफ हो कि अगर मैं पानी में गिर जाऊंगा तो डर जाऊंगा। ये तो एक सेंस काम करता है। हाँ, ऐसा हो सकता है कि आप गहरे पानी में गिरेंगे तो आप डूब जाएंगे, ये तो अंडरस्टूड सी बात है। मगर एक होता है अनयूजुअल फियर। मिसाल के तौर पर हम ये सोचें कि हम जो है ना कहीं बैठे हैं और हमें ना कोई जो है वो ऊपर से जो है ना वो कौवा आएगा या एक ईगल आएगा, वो हमें ना हमारे जो है ना वो कान को काट लेगा। तो ये एक अनयूजुअल फियर हो गया। तो इस तरह से लोगों के जहन में फोबियाज़ होती हैं। तो ये फोबियाज़ या फियर जो है ये हमारी ज़िंदगी में कितना किरदार अदा करता है। दोस्तों, आपको यकीन नहीं आएगा कि अगर हमारे जहन में कोई फियर्स या फोबियाज़ बैठ जाएं तो हमारी ज़िंदगी मुश्किल हो सकती है। मिसाल के तौर पर किसी भी इंसान को ये डर हो सकता है, ये मैंने देखा है, कि उसको कोई जो है ना वो चोट ना लग जाए, उसको जो है ना वो खून ना निकल जाए, या खुदा न खास्ता उसको कोई मेजर इंजरी ना हो जाए और उससे जो है ना उसकी हलाकत ना हो जाए। तो इस तरह से लोग जो है वो एक फ़ियर की जो कैफियत में वो मुब्तला रहते हैं। तो दोस्तों, ये फ़ियर आखिरकार आता कहाँ से है? दोस्तों, ये फ़ियर जो है हमारे जहनों में हमारी ज़िंदगी के एक्सपीरियंसेस से भी आता है और सबसे बड़ा जो इसमें किरदार अदा करते हैं वो वालिदैन अदा करते हैं। वालिदैन जो है, माँ बाप, उसमें फैमिली मेम्बर्स होते हैं, वो क्या करते हैं, अक्सर बच्चों के जहन में एक खौफ डालते हैं। बच्चों को तो पता नहीं होता कि अगर कहाँ से अगर गिरेंगे तो क्या होगा, या कोई मिसाल कुत्ता अगर काट लेगा तो क्या होगा, या अगर पानी में गिर जाएंगे तो क्या होगा। बच्चे को तो ये नहीं पता होता। मगर जो है वालिदैन जो है वो जो उनके अपने फियर्स होते हैं या फोबियाज़ होते हैं वो बच्चों के जहन में ट्रांसफ़र कर रहे होते हैं। गाहे बगाहे जो है उनको जो है वो वालिदैन जो है वो डराते रहते हैं कि बेटा अगर ऐसा हो जाए तो ऐसा हो जाएगा, ऐसा ना करना ऐसा हो जाएगा, ऐसा ना करना ऐसा हो जाएगा। तो बच्चों के जहन में जो है वो एक फ़ियर की जो कैफियत है वो तारी हो जाती है। अब समटाइम्स ऐसा होता है कि ये फ़ियर्स इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि जो है ये इंसान की ज़हनी जो कैपेसिटी है, जो उसकी जो ताकत है किसी भी चीज़ को फेस करने की, ज़िंदगी में, दुनिया में मुख्तलिफ जो है सिचुएशंस को, उसको फ़ियर जो है वो बहुत रिड्यूस कर देता है। तो आखिर होता ये है कि इंसान की, या बच्चा हो चाहे बड़ा हो, उसका जो कॉन्फिडेंस है वो शैटर हो जाता है, उसको ठेस पहुंचती है और वो जो इंसान है जो फियरफुल है, खौफज़दा है, वो जो है किसी भी सिचुएशन को फेस करने से जो है ना उसको जो है वो बहुत मुश्किल आती है। वो छोटी छोटी बातों पे जो है ना वो घबरा जाता है और इस तरह से जो है ये फियर जो है फिर आगे चलकर जो है ये एंग्जाइटी की जो है वो सिचुएशन जो है या कंडीशन अख्तियार कर जाता है और उससे फिर आगे चल के जो है और जहनी अमराज भी इंसान को लाहक हो सकते हैं। दोस्तों, आपने बचपन में एक सुना होगा कि जो डर गया सो मर गया। तो अब देखें, ये फियर जो है अगर इसको हमने अपने जहन पर तारी करके रख दिया तो हम अपनी ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। अब जो $100 मिलियन क्वेश्चन ये है
کہ اس فیئر کو یا فوبیا کو ہم کیسے ختم کریں، ہاؤ ٹو اوور کم دا فیئر۔ تو اس فیئر کو ختم کرنے کا بہت ہی آسان حل ہے۔ ایک ایسی سچویشنز ہیں، مثال کے طور پر آپ یہ ڈرتے ہیں کہ جو ہے نا آپ کو کتا کاٹ لے گا، آپ یہ ڈرتے ہیں کہ آپ موٹر سائیکل پہ بیٹھیں گے تو آپ گر جائیں گے، آپ کو یہ ڈر لگتا ہے کہ آپ جو ہے نا اگر تھوڑا سا دریا کے کنارے جائیں گے یا پانی قریب جائیں گے تو آپ ادھر ڈوب جائیں گے، آپ کو ایسا ڈر لگتا ہے کہ میں اگر جو ہے نا فلاں جگہ جاؤں گا تو میرے ساتھ اس طرح ہو جائے گا۔ تو آپ ایک کام کریں، سمپلی آپ اس سچویشن کو ایکسپیرینس کریں تو آپ کا خوف جو ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گا۔ مثال کے طور پر آپ ڈرتے ہیں کہ آپ موٹر سائیکل پہ بیٹھیں گے تو آپ کا ایکسیڈنٹ ہو جائے گا، خدا نخواستہ آپ گر جائیں گے، تو آپ کیا کریں کہ پہلا کام یہ کریں کہ آپ موٹر سائیکل کے اوپر سواری کریں۔ تو آپ ایک دفعہ سواری کریں گے، تھوڑا ڈریں گے، دوسری دفعہ کریں گے اور آخر کار وہ آپ کا فیئر ختم ہو جائے گا۔ ایک طریقہ یہ ہے فیئر کو اوور کم کرنے کا کہ ہم اس سچویشن کو جس سے ہم ڈرتے ہیں اس کو ہم ریئل لائف میں ایکسپیرینس کریں گے، تو اس میں جب ہم انوالو ہوں گے تو ہم جو ہے اس کو فیئر کو اوور کم کر لیں گے۔ اب دوسرا ایک ہوتا ہے فیئر لوگوں میں، ایک ہوتا ہے کہ جو ہے نا مثال کے طور پر یار میری جاب چلی جائے گی، یار میرا جو ہے نا وہ کاروبار جو ہے نا وہ ختم ہو جائے گا، مجھے نقصان ہو جائے گا۔ کچھ لوگ جو ہے اپنی زندگی سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں یار میں بیمار ہو جاؤں گا، مجھے شوگر نہ ہو جائے، اس طرح نہ ہو جائے، اس طرح نہ ہو جائے، میں مر جاؤں گا۔ اب اس کا جو ہے نا اس کا حل جو ہے وہ پھر ایک روحانی طرف تک چلا جاتا ہے۔ ان چیزوں کے لیے جو شخص ڈرتا ہے کہ میں بیمار ہو جاؤں گا، میں مر جاؤں گا، مجھے یہ ہو جائے گا، میرے بچوں کو یہ ہو جائے گا، میرے بچے اگر میں مر گیا تو ان کے میرے بعد کیا ہوگا، ان چیزوں کا جو حل ہے وہ یہ ہے کہ آپ جو ہے اللہ کی طرف رجوع کریں۔ آپ قرآن پڑھیں، اس کا ترجمہ پڑھیں، آپ جو ہے نا جو ہے اللہ سے دعا کریں، اور آپ جو ہے کثرت سے جو ہے وہ تلاوت کو سنیں، اور اس طرح سے جب آپ کریں گے، اللہ سے رجوع کریں گے، اپنے کریٹر سے رجوع کریں گے، تو آپ کو جو بھی آپ کے فیئرز ہیں نا ان کا آپ کو جواب مل جائے گا۔ جب ہمیں جواب مل جائے گا اپنے فیئرز کا، مثال کے طور پر اللہ نے یہ فرما دیا ہے کہ جو بھی انسان اس دنیا میں آیا ہے اس نے تو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، تو اب جب چکھنا ہی ہے تو ڈرنا کیا۔ اور اللہ نے پھر فرما دیا کن فیکن، جب میں کس چیز کے بارے میں حکم کرتا ہوں تو ہو جا، تو وہ ہو جاتی ہے۔ مینس کہ پھر ایک اور جگہ پہ میں نے کہیں پڑھا کہ جو بیماری آتی بھی اللہ کے حکم سے ہے اور جاتی بھی اللہ کے حکم سے ہے۔ تو اب دیکھیں نا یہ کتنا جو ہے ایک خوبصورت جو ہے نظام جو ہے نا اللہ نے اس کو چلایا ہوا ہے۔ تو اس میں ہم نے بیمار بھی ہونا ہے، اس میں ہم نے جو ہے نا اپ اینڈ ڈاؤنز بھی دیکھنے ہیں، تو پھر ہمیں اس خوف سے کیوں جو ہے نا گھبرانا چاہیے، ہم اس خوف کو اپنے ذہن پر کیوں طاری کریں۔ تو دوستو آئیں ہم سب لوگ جو ہیں اس خوف کی کیفیت سے نکلتے ہیں اور جو ہے نا اپنے کریٹر کو یاد کرتے ہیں۔ جو کریٹر ہے وہی اصل پروٹیکٹر ہے، وہی اصل جو ہے نا سسٹینر ہے، کیونکہ وہی جانتا ہے، جس نے ہمیں پیدا کیا ہے وہی ہمیں بچانا جانتا ہے، اس نے ہمیں پیدا کیا ہے، وہی کریٹر جو ہے ہمیں کھلانا بھی جانتا ہے، وہ پالنا بھی جانتا ہے۔ ہی نوز ایچ اینڈ ایوری تھنگ۔ میں آپ کو یہی کہوں گا کہ اپنے کریٹر سے رجوع کریں تو آپ کے یہ سارے کے سارے خوف جو ہیں ودن سیکنڈز یہ ریموو ہو جائیں گے اور آپ ایک خوشحال زندگی جو ہے وہ گزاریں گے۔ دوستو امید ہے کہ آپ نے میری اس چھوٹی سی کاوش سے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے کچھ سیکھا ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔